अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के पास एक शख्स आया। उसने कहा कि कबीला मुराद के चंद आदमी आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को कत्ल करना चाहते हैं। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, हर शख्स के साथ दो फरिश्ते होते हैं जो उसकी हिफाजत करते हैं, लेकिन उसकी मौत के वक्त तकदीर इलाही की वजह से वो सामने से हट जाते हैं और मौत का फरिश्ता फिर उसे उसकी रूह को कब्ज़ कर लेता है। इस तरह वो आदमी दुनिया से मर जाता है। तो कुरान पाक में आप देखें कि अल्लाह ताला ने इंसान की हिफाजत के लिए और उसकी इस्लाह के लिए माशाअल्लाह कितना खूबसूरत इंतज़ाम किया हुआ है। सूरह राद की आयत नंबर 13 पढ़ते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लहू मुअक्क़िबातुम मिन बैनि यदैहि व मिन खल्फ़िही यहफ़िज़ूनहु मिन अम्रिल्लाह। अल्लाह ताला ने फरमाया लहू मुअक्क़िबातुन, यानी पहरेदार बंदे के मिम्बानी यदैही, उसके आगे से होते हैं, व मिन खल्फ़िही, और उसके पीछे से होते हैं। यानी बंदे को पहरा देने वाले उसके आगे भी होते हैं, पीछे भी होते हैं। यह फ़िज़ूनहु, तो उसकी हिफाजत करते हैं, मिन अम्रिल्लाह, अल्लाह के हुक्म से। तो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि लहू मुअक्क़िबातुम मिन बैनि यदैहि व मिन खल्फ़िही यहफ़िज़ूनहु मिन अम्रिल्लाह, यानी बंदे के पहरेदार उसके आगे से और पीछे से अल्लाह के हुक्म से उसकी हिफाजत करते हैं। ये अल्लाह के फरिश्ते होते हैं जो बंदे की हिफाजत करते हैं। इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया कि अल्लाह के बंदे जो होते हैं ना, वो अल्लाह के ख़ास बंदे जिनको फरिश्ते कहते हैं, वो बंदे की हिफाजत करते हैं उसके आगे से उसके पीछे से। क्योंकि देखें ना, अब आगे आपकी नज़र कुछ वक्त तक, यानी कुछ फासले तक काम कर सकती है, उसके बाद आपकी नज़र नहीं देख सकती। लेकिन वो आने वाली मुसीबत जो आने वाली होती है आपकी तरफ, वो क्या पता दूर से आ रही हो, तो फरिश्ते उसको हटा देते हैं। इसी तरह से पीछे से आपको पता नहीं चलता, क्योंकि आंखें तो आपकी आगे से देखती हैं, पीछे तो आपको पता भी नहीं होता। तो पीछे से कोई अगर आप पर हमला करना चाहे या कुछ करना चाहे, तो वो फरिश्ते अल्लाह के वो रोक लेते हैं। तो फरिश्ते पीछे से भी होते हैं, आगे से भी होते हैं, वो आपकी हिफाजत करते हैं। और अगर आपकी इस्लाह भी करते हैं, अगर आप किसी खड्डे में गिरना चाहते हैं, कोई नुकसान आपका होना होता है, वो आपको अलका कर देते हैं कि बच जाओ, तो वो इस्लाह आपकी हो जाती है। तो ये इस तरह होता है। लेकिन वो जो है ना, ये उसके साथ होते हैं जो ईमान वाला होता है। लेकिन अगर ईमान चला जाए तो फिर काम ख़राब हो जाता है। तो इसलिए अगली आयत के अगले हिस्से में इरशाद होता है, इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, ला युग़य्यिरु मा बिक़ौमिन, उस कौम की हालत नहीं बदलता, हत्ता युग़य्यिरु मा बिअन्फुसिहिम, जो अपनी हालत खुद न बदलें। यानी जो अपनी हालत को खुद नहीं बदलते, अल्लाह ताला भी उनकी हालत को फिर नहीं बदलता। तो इसका मतलब क्या हुआ कि बंदे जब अपनी हालत बदलें, अल्लाह के हुक्म के मुताबिक अपने आप को बना लें, तो ये फरिश्ते फिर आगे से पीछे से हिफाजत करते हैं और बंदा अल्लाह की हिफाजत में रहता है। अगर ये बंदे ईमान की हिफाजत ना करें और आमाल साले ना करें और कुरान और सुन्नत के मुताबिक अमल ना करें, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमा बरदार ना बने, तो फिर शैतान के करीब हो जाते हैं। वो अल्लाह के हिफाजत वाले फरिश्ते एक तरफ, फिर शैतान जो है वो फिर उन्हें जिधर चाहता है ले जाता है। इसलिए अगले हिस्से में इरशाद फरमाया ना इस आयत के, व इज़ा अरादल्लाहु, और जब अल्लाह इरादा फरमाता है, बेकौमिन, किसी कौम के साथ, सूअन, बुराई, यानी अजाब का, उनकी बुराई की वजह से। अगर ऐसा अल्लाह इरादा फरमाता है अजाब का उनकी बुराई की वजह से, फला मरद्दा लहू, फिर वो फिर नहीं सकता अजाब जो है उनसे। यानी अब बंदे जो है ना, जब बुराई की तरफ गलबा हो गया उनका,
برائی کی طرف راغب ہو گئے تو پھر جو ہے اللہ کا عذاب ان پر آتا ہے۔ یہ کب آتا ہے یہ اللہ کو پتہ ہے، پھر وہ ٹل نہیں سکتا جب وہ آتا ہے۔ وما لہم من دونہ من وال، پھر وہ اللہ کے سوا کوئی ان کا مددگار نہیں ہوتا۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرما دیا کہ غفلت سے اپنے آپ کو بچاؤ، کیونکہ غافل جب ہو جائیں گے اللہ کے حکم سے، اللہ کے حکم سے مراد نماز پڑھنا، قرآن 5 وقت نماز پڑھنا، قرآن پاک کی تلاوت کرنا، دین حق کے مطابق اپنی زندگی گزارنا، جب آپ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے خلاف ہو جائیں گے تو پھر اللہ کی رحمت دور ہو جائے گی، پھر شیطان قریب ہو جاتا ہے۔ تو یہ یاد رکھیں، جو آگے سے اور پیچھے سے آپ کی حفاظت کرنے والے فرشتے ہوتے ہیں وہ صبح اور شام کے وقت تبدیل ہوتے ہیں۔ عصر کے وقت ان کی باری بدلتی ہے، دوسرے آتے ہیں، وہ چلے جاتے ہیں۔ ہر بندے کے ساتھ اس کی حفاظت کے لیے فرشتے مقرر ہیں جو سوتے جاگتے جن و انس اور موذی جانوروں اور آفات و بلیات اور نقصانات سے بندے کی حفاظت کرتے رہتے ہیں۔ ہر ستانے والی چیز کو اس کے قریب آنے سے روک دیتے ہیں، مگر جو مقدر میں لکھا ہو پھر وہ ہو کر ہی رہتا ہے۔ لیکن جب بندہ صحیح اسلام کے مطابق اپنی حالت نہ بدلے اور تمام معاشرہ اور قوم اسی طرح ہو جائے، یعنی ایک بندہ حالت نہیں بدلتا، دوسرا نہیں بدلتا، تیسرے نہیں بدلتا، پورا معاشرہ ہی وہ برائی پہ چل پڑتا ہے، تب اللہ کا عذاب آنے کو تیار ہوتا ہے۔ اس وقت اللہ کے عذاب کو اللہ کے سوا کوئی نہیں اس کو بچا سکتا، یعنی اس وقت بچانے والا صرف اللہ ہی ہوتا ہے اور اس کے سوا کوئی بھی نہیں بچا سکتا۔ تو اس عذاب میں پھر سب آ جاتے ہیں۔ اس لیے اپنی حالت بدلو، اللہ کے دین والے بن جاؤ، دنیا کے پجاری نہ بنو۔ جب دنیا دل میں آ جاتی ہے نا تو ایمان رخصت ہو جاتا ہے۔ دل اللہ کا عرش ہے، جس دل میں کوئی اور ہو تو اللہ اس دل میں نہیں آتا، وہ شریک پسند نہیں کرتا۔ اس لیے جب دل میں کوئی اور ہوتا ہے تو پھر اس دل میں شیطان آتا ہے، تو وہ پھر اپنی مرضی سے اس بندے کو چلاتا ہے۔ اس لیے یاد رکھیں کہ ہمیشہ جو ہے یہ فرشتے اللہ کے جو حفاظت کرنے والے ہوتے ہیں یہ ان لوگوں کے ساتھ ہوتے ہیں جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق چلتے ہیں۔ تو ان فرشتوں کی باری صبح اور عصر کے وقت تبدیل ہوتی ہے، گویا انسان ہر وقت اللہ تعالیٰ کی نگرانی اور حفاظت میں رہتا ہے، اس کی کوئی حرکت رب تعالیٰ سے چھپی ہوئی نہیں ہے۔ یہ نگران فرشتے یہ کرامن کاتبین کے علاوہ ہیں۔ کرامن کاتبین یہ ہیں جو آپ کے کندھوں پر لکھنے والے ہیں، جیسے یہ دائیں کندھے پر جو ہے وہ نیکیاں لکھنے والا فرشتہ ہے اور بائیں کندھے پر برائیاں لکھنے والا فرشتہ ہے۔ تو ان کے علاوہ ہیں وہ فرشتے جو آپ کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ آپ یاد رکھیں، جب آپ نیکی کی بجائے برائی کی طرف چل پڑیں، اطاعت کی بجائے نافرمانی کرنے لگیں، تو رب تعالیٰ نعمتیں چھینتا جاتا ہے اور عذاب ان لوگوں کے قریب ہوتا جاتا ہے۔ اس لیے اپنے آپ کو اللہ کی قربت میں لائیں اور گناہوں سے بچائیں اور نیک بن کر اللہ کی رحمت اور اس کی حفاظت میں قائم و دائم رہیں۔ آمین۔